तालिबान दिल में है लग रहा है इल्जाम, तालिबान दिल में है लग रहा है इल्जाम, मुफ्ती शुमाइल को किया जा रहा है बदनाम। ये वीडियो आपको हैरत में डाल देगी मेरे अजीजों कि इतना भारी इल्जाम आखिर लगने की वजह क्या पेश आ गई। एक वीडियो हम मुफ्ती शुमाइल साहब का एक बयान सुनवाएंगे जिसकी वजह से उन पर ये बड़ा इल्जाम लगाया गया है, और उसके बाद वो वीडियो भी दिखाएंगे जिस भाई ने ये इल्जाम लगाया है। हाँ, आज की वीडियो बहुत खास हो सकती है। और उसके बाद मौलाना महमूद मदनी, मेरे दोस्तों मेरे अजीजों, आज की वीडियो बहुत खास और अहम है। बिल्कुल मुफ्ती शुमाइल जैसा बयान देते हुए नजर आएंगे, एक तरह से कह लीजिए कि उनका सपोर्ट करते हुए आपको नजर आएंगे, बल्कि सारे मुसलमानों का सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे, और ये बतलाने की कोशिश करेंगे देश की सारी जनता को, देश के सारे नागरिक को कि ये बयान वाकई में तालिबानी नहीं है। मेरे दोस्तों, आपको बाकी रहना है, और देश के सारे नागरिक से ही नहीं बल्कि दुनिया के सारे इंसानों से मैं गुजारिश करना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं कि हर परेशानी से हम निकल जाएं, हर परेशानी से निकल जाएं, जितनी भी तकलीफ, जितनी भी मुश्किल हमारे ऊपर आई हुई है, तो आखिर में 2 मिनट की ऐसी बात मैं करने वाला हूं, और वो अमल भी आपको 2 ही मिनट 1 मिनट करना है, जिससे आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। और वो देश के सिर्फ मुसलमान के लिए नहीं बल्कि दुनिया के सारे इंसानों के लिए है। एक बड़ा फायदा अगर चाहते हो तो वीडियो पर बाकी रहो। आइए पहले सबसे पहले मुफ्ती शुमाइल साहब का वो बयान सुनिए, उसके बाद वो वीडियो देखिए जिसमें एक भारी इल्जाम लगाया गया है, फिर तीसरी वीडियो मेरे अजीज मौलाना महमूद की सुनने के बाद इंशाअल्लाह हम हालात हाजरा पर, यानी देश के हालात पर थोड़ा सा चर्चा करते हुए और ये बताते हुए कि संविधान पहले है या कुरान पहले है, मेरे दोस्तों इसकी भी चर्चा एक अहम और जरूरी बात इस वक्त बन चुकी है। आइए पहले मुफ्ती शुमाइल की बात सुनिए, उसके बाद आगे जो फायदा होने वाला है उस पर निगाह रखने की कोशिश करना, कहीं मिस ना हो जाए। याद रखें, अगर हम चाहते हैं कि हमारे मौजूदा हालात सही हो जाएं, तो हालात का हल किसी सियासी पार्टी के पास नहीं है। हालात का हल इताअत दीन में है, हालात का हल इकामत दीन में है, हालात का हल इत्तिबाए सुन्नत नबवी में है। याद रखें, इस मुल्क में हमारा अप्रोच गलत रहा, हमने गलत अप्रोच इख्तियार किया। हम ये कहते फिरते रहे कि हमारा वतन हमारे दीन से ज्यादा मुकद्दस है। हमने ये एतराफ किया कि सेक्युलर निजाम हमारे निजाम से ज्यादा मुकद्दस है। हम कुफरिया अल्फाज कहते रहे, हम ऐसे अल्फाज और ऐसे जुमले अपनी जुबान से निकालते रहे कि फुला दरबार से जो फैसला हो जाएगा हम खामोशी से तस्लीम कर लेंगे। क्या फुला दरबार अगर शरीयत के खिलाफ हुक्म दे, क्या तुम तस्लीम करोगे? क्या तुम तस्लीम करोगे? याद रखो, वमा कान लिमुमिनिन वला मुमिना इज़ा क़दल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम। किसी भी मोमिन मर्द और मोमिन औरत के लिए यह जायज नहीं है, यह गुंजाइश नहीं है कि अगर अल्लाह ने किसी मामले में कोई फैसला कर दिया तो अब अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह को हकम बनाए। यह जायज नहीं है कि अल्लाह को छोड़कर, अल्लाह के फैसले को छोड़कर अपने मनपसंद ख्वाहिशात पर मबनी फैसलों पर जो है एतमाद करे और इसकी इत्तिबा करे। आपने मुफ्ती शुमाइल साहब का बयान सुन लिया, अब एक बयान मौलाना महमूद मदनी का भी आप सुन लीजिए, उसके बाद हम इसकी वजाहत करने की पूरी कोशिश करेंगे मेरे अजीजों कि कुरान पहले कि संविधान पहले, ये जानना हर मुसलमान के लिए जरूरी है। और जो इल्जाम लगाया गया है कि तालिबान को दिल में रखते हैं मेरे अजीज, वो वीडियो तो बहुत ही खास है, आपका देखना, और उसके बाद हम तबसरा करते हुए वीडियो को खत्म करेंगे। आइए मौलाना महमूद मदनी का बयान सुनिए। यहाँ ये वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि आरएसएस और बीजेपी से हमारी कोई मजहबी अदावत नहीं है, बल्कि मजहबी या नस्ली अदावत नहीं है, बल्कि हमें सिर्फ उन नजरियात से इख्तलाफ है जो समाज के मुख्तलिफ तबकात के दरमियान बराबरी, नस्ली अदम इम्तियाज और दस्तूर हिंद के बुनियादी उसूलों के खिलाफ है। हमारी नज़र में हिंदू और मुसलमान सब बराबर हैं। हम इंसान के दरमियान कोई फ़र्क नहीं करते और न नस्ली बरतरी को तस्लीम करते हैं। जमीयत उलमा की सदा ये पॉलिसी रही है कि भारत के तमाम शहरी बराबर हैं, इनके दरमियान मजहब की बुनियाद पर कोई तफरीक नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करते हुए मेरे अजीजों ये बताना चाहता हूं कि आपके सपोर्ट और हेल्प से ये बात आगे जा रही है और आगे जाती है मेरे अजीजों। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी हर परेशानी को दूर फरमाए।
اب आइए आप वो वीडियो देखिए जिसमें एक बड़ा इल्जाम लगाया गया है। देखिए, ऐसे बहुत से मौलाना हैं जो मुंह पर संविधान रखते हैं लेकिन उनके दिल में तालिबान ही बसता है, और ये बार बार देखा गया है। लेकिन एक बात बहुत स्पष्ट है, ये देश सिर्फ और सिर्फ संविधान से चलेगा, ये किसी की मनमर्जी से नहीं चलेगा, ये किसी धर्म के नियम और कानून से नहीं चलेगा। आपको एक सेकंड के लिए भी नहीं जाना, इसलिए कि अब जो चर्चा हम करने जा रहे हैं वो देश के हर नागरिक के लिए जरूरी है, इसलिए कि देश का अक्सर नागरिक कंफ्यूज है कि भाई ये क्या हो रहा है, किस तरह का बयान दिया जा रहा है, ये जो आतंकवादी में शुमार किया जा रहा है, न जाने कैसे कैसे ख्यालात जो है हमारे जो है नॉन मुस्लिम भाई हैं, सारे भाई तो ऐसे नहीं है, उनके मन में ये ख्यालात पैदा हो रहे हैं और बड़े बड़े न्यूज एंकर हैरान हैं और एक बहस एक डिबेट बड़ी बड़ी की जा रही है। इसलिए हम आपको रोक कर एक क्लियर बात बताना चाहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है। वो बताना क्या चाह रहे हैं, वो समझाना क्या चाह रहे हैं, इसके लिए आपको बाकी रहना चाहिए। और उसके बाद जो एक बड़े राज की बात मैं दुनिया के सारे इंसानों के लिए बताने वाला हूं, जो सारे इंसान जिस परेशानी में मुब्तला होंगे वो परेशानी से निकल जाएंगे। अब बताना यह है कि मीडिया की सोच ये है, बड़े बड़े न्यूज एंकर ये बताना चाह रहे हैं कि देश संविधान से नहीं चलेगा बल्कि शरीयत से चलेगा। उनके मन में एक डर, एक खौफ बैठता जा रहा है, या तो वो बदनाम करने की कोशिश कर रहे होंगे। अब जरा मैं पूछना चाहता हूं बड़े बड़े न्यूज एंकर लोगों से और बड़े बड़े जो ऐसी सोच रखने वाले लोग हैं, जरा आप एक जगह बतला दीजिए ऐसी कोई जो बात संविधान की कुरान हदीस से नहीं टकरा रही है, कुरान हदीस से नहीं टकरा रही है और हम उसको मानने के लिए तैयार नहीं है। एक जगह ऐसी बतला दीजिए आप। अब सवाल ये है कि संविधान बड़ा कि कुरान बड़ा। देखो ये सवाल ही गलत है, ये सवाल ही गलत है। इस तरह का जो सवाल किया जा रहा है ये हर हाल में ये सवाल गलत ऐसे है कि धर्म और संविधान, कानून और संविधान ये दोनों अलग चीज है। संविधान देश की मौके के हालात को देखकर, देश की सिचुएशन को देखकर संविधान में कुछ बातें तय की जाती हैं जो किसी धर्म को नुकसान नहीं पहुंचाती। सबसे पहले संविधान में ये बात देखी जाती है कि जो संविधान में ये बात तय पा रही है, तय होने जा रही है, कानून बनने जा रहा है, उससे किसी धर्म की आस्था को ठेस तो नहीं पहुंचेगी। सबसे पहला काम ये संविधान के अंदर किया जाता है। जैसे वंदे मातरम नहीं बोलना है। अब सवाल यहीं पर आकर जो है लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, कहीं मुफ्ती शुमाइल पर इल्जाम, कहीं मौलाना महमूद मदनी पर इल्जाम, कहीं असादुद्दीन वैसी पर इल्जाम। हालांकि बात अगर आसानी से समझ लें तो किसी के ऊपर इल्जाम ये कभी लगा ही नहीं सकते। ये इल्जाम लगाने की जो वजह पैदा होती है वो अपनी तरफ से क्रिएट की जाती है। कैसे? जैसे जब आप बोलोगे कि आपको वंदे मातरम बोलना है, आपको वंदे मातरम, आपको भारत माता की जय बोलना है, आपको जय श्री राम के नारे लगाना है। बहुत से हिंदू भाई ऐसा कर रहे हैं, मैं सबको नहीं कह रहा हूं। तो यहां पर ये उलमाए कराम का यहां पर ये मुद्दा है कि हम संविधान की वो बात मानेंगे जो धर्म से नहीं टकराती, फिर शरीयत पर चलने का हुक्म देते हैं, दीन को मुकद्दर रखने की बात करते हैं। तो आपको समझ में ये आता है कि हम संविधान के दुश्मन हो गए। संविधान के दुश्मन किसी हाल में हम नहीं हैं, हम दुश्मन उस बात के हैं कि जैसे मिसाल के तौर पर कोई किसी की आस्था से जब किसी को कोई हटाएगा, कोई किसी की इबादत से जब कोई हटाएगा तो उसको तो तकलीफ पहुंचेगी ही ना। देश का कोई भी नागरिक हो, जैसे आप पूजा स्थल पर जाते हैं, मूर्ति के सामने खड़े होते हैं, तिलक लगाते हैं और बहुत सा भगवा कलर का कपड़ा पहनते हैं। अब संविधान इसको मना कर दे कि आपको मंदिर में जाके पूजा नहीं करना है, आपको जो है चलो वो एक बड़ी चीज हो जाएगी, आपको भगवा कलर नहीं पहनना है, आपको यहाँ पर तिलक नहीं लगाना है। हाँ, तो आप क्या करोगे? आप संविधान के लेके चलोगे? नहीं चलोगे। आप बोलोगे इससे कौन सा प्रॉब्लम जो है संविधान को खड़ा हो रहा है, कौन सी परेशानी खड़ी हो रही है अगर हम टीका लगा रहे हैं तो, अगर हम वंदे मातरम नहीं बोल रहे हैं तो ये कौन सी परेशानी संविधान को है? वंदे मातरम बोलने से जब एक ईमान वाला ईमान से खारिज हो सकता है, इसलिए कि उसने कलमा पढ़ा है कि अल्लाह के सिवा, ईश्वर के सिवा, खुदा के सिवा, यानी कई तरह से नाम ले सकते हैं आप, कोई पूजने के लायक नहीं, कोई पूजने के लायक नहीं। अब बताइए आप, अब उसके बाद आप जब वो ये कह चुका है, इकरार कर चुका है कि कोई पूजने के लायक नहीं, तो अब वंदे मातरम का मतलब हिंदू भाई ही निकाल रहे हैं जो बड़े बड़े ज्ञानी हैं कि वंदे मातरम का मतलब ये हुआ कि यानी भूमि को, यानी जन्मभूमि की इबादत करना। वंदे मातरम का मतलब ये होता है कि नम करना, यानी उसके आगे अपने आप को झुकाना, थोड़ी देर के लिए तस्लीम करना कि ये जो है एक
خدا کے برابر اس کا جو ہے اس کی حیثیت خدا کے برابر ہے تھوڑی دیر کے لیے جب بھی وہ بولتے ہیں. تو ہمارے اسلام میں یہ ہے کہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی اگر آپ نے کسی کو خدا کو چھوڑ کر کسی کو خدا مان لیا یا کسی کو خدا کے برابر مان لیا یا خدا سے کم درجے کا بھی مان لیا, جیسے مثال کے طور پر میری بات بہت توجہ چاہتی ہے آج کی, ہر ناگرک اس پر باقی نہیں رہے گا مجھے معلوم ہے, اس لیے کہ بہت بڑا بینیفٹ آپ کا ہونے والا ہے نا, اس لیے شیطان آپ کو رکنے نہیں دے گا. جیسے ایک آدمی ایک مسلمان یہ کہے کہ ساری چیز کا بنانے والا, ساری چیز کو رنگ روپ دینے والا, ڈیزائن دینے والا, نام رکھنے والا اور اس میں لذت ڈالنے والا, شکل صورت بنانے والا اللہ ہے, لیکن ساری چیزوں کا اقرار کرتے ہوئے یہ کہہ دے کہ ایک مکھی بنانے والا فلاں ہے, اس میں اللہ کی طاقت کی کوئی شرکت نہیں. بتائیے یہ بات جو کتنی چھوٹی دیکھنے میں لگ رہی ہے, ذرا غور کریے کہ ساری چیزوں کا اقرار اس نے کیا, پانی کا, دریا کا, سمندر کا, انسان, جانور, جنات, زمین, جائیداد, باغات اور جتنی بھی چیزیں نظر آ رہی سب کا اقرار کرتے ہوئے صرف اتنا کہہ دیا کہ سب کچھ تو اللہ کرتے ہیں لیکن ایک مکھی کے بنانے میں اللہ کی کوئی طاقت کی شرکت نہیں ہے. اب وہ اسلام سے خارج ہو گیا. اس طرح سے مسلمان اللہ کو, خدا کو مانتا ہے کہ سب کچھ کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ کی ہے, کسی سے کچھ نہیں ہوتا. یہ زمین و آسمان, یہ چاند ستارے, دریا بہار سب اسی کے بنائے ہوئے ہیں میرے عزیزو. اس لیے آپ کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ سویدھان سے یہاں دشمنی نہیں دکھائی جا رہی ہے بلکہ اپنے ایمان کو بچانے کی بات کی جا رہی ہے کہ جس خدا پر ہم ایمان لائے ہیں کہیں ہمارا ایمان سلب ہو گیا, اگر کہیں ہم ایمان سے خارج ہو گئے اگر, تو اپنے رب کو ہم کیا جواب دیں گے؟ یہاں تو ہم رونا رو رہے ہیں, یہاں تو ہم ڈر رہے ہیں اس خدا سے جو ساری کائنات کا مالک ہے. اور آپ کوئی خدا سے ڈر رہا ہے, کوئی اللہ سے ڈر رہا ہے, آپ اس سے ناراض ہو رہے ہیں, تو کیا آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ یار واقعی میں اگر کوئی خدا سے ڈر رہا ہے, یعنی جس نے ساری کائنات کو بنایا ہے, تو اس سے تو سارے دنیا کے انسانوں کو خوش ہونا چاہیے کہ اپنے پیدا کرنے والے سے ڈر رہا ہے. ارے بھائی اپنے پیدا کرنے والے سے ڈر رہا ہے, اس سے کون سی ناراضگی, اس سے کون سی دشمنی, لیکن کر کیا رہے ہیں کہ اتنی سی بات سمجھنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. تو وہ بات یہ لوگ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم حکمراں کی اور اس طریقے سے جو ذمہ داران ہیں دیش کے اندر, جو ملک کو چلا رہے ہیں, ان کی وہ بات مانی جائے گی جو ہم سب کے رب کے حکموں سے نہ ٹکرائے. جو ہمارا رب ہے, جو ہمارا اللہ ہے, جس کو ہندو بھائی ایشور کہتے ہیں, بھائی میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہندو بھائیوں کا عقیدہ ہے کہ ساری کائنات کا بنانے اور رچانے اور سجانے والا اور کڑ کڑ میں بسنے والا اور ہر ذرے پر نگاہ رکھنے والا وہ ایشور ہے. تو یہی عقیدہ مسلمانوں کا بھی تو ہے. تو عربی میں اللہ کہتے ہیں. اس میٹر میں بہت سے ہندو بھائی مسلمان میں برابری کر لے جاتے ہیں کہ جس طرح ایشور پر عقیدہ ان کا ہے اور اسی طرح جس طرح اللہ پر عقیدہ ہمارا ہے اسی طرح عقیدہ ایشور پر ان کا ہے. یہ بات تو بہت زیادہ خوش کرنے والی ہے, لیکن میڈیا پر ایک حکم مچا ہوا ہے, ایک غصہ مچا ہوا ہے, ایک دوسرے کو جو ہے طالبانی سوچ, پتہ چلا اپنے ایمان کے بچانے کی کوئی بات کرے. اس لیے کہ سب سے بڑا جو مدعا ہے, سب سے اہم جو مدعا ہے دنیا میں آنے کا, وہ ایمان پر رہتے ہوئے ایمان کو بچا کر لے جانا ہے. یہ سب سے بڑا ٹارگٹ ہے. اور ایمان کو بچانا یہ کسی انسان کو نقصان تھوڑی پہنچاتا ہے. ایمان کا بچانا تو کسی بھی انسان کو پریشانی سے نکالتا ہے. کہ ایمان کا یہ بھی تقاضا ہے کہ کوئی بھی ذات برادری کا ہو, کوئی بھی دھرم کا ہو, اگر وہ پریشانی میں آ جائے تو ایک مسلمان پر یہ ضروری ہے کہ اس کی مدد کرے. اور اگر وہ مدد نہیں کیا یہ دیکھ کر کہ یہ فلاں برادری کا ہے, تو یاد رکھنا کہ پھر اس کی گردن نپنے والی ہے, اس مسلمان کی گردن نپے گی. یہ ایمان کے بچانے والی بات چل رہی ہے. تو ایمان یہ نہیں کہ صرف ہم وندے ماترم نہیں بولیں گے, ایمان کا بچانا یہاں پر بھی دیکھنا پڑے گا آپ کو کہ ایک غیر برادری جو مسلمان نہیں ہے اور وہ مصیبت میں آ گیا, اس کے پیر میں چپل نہیں ہے, یا مثال کے طور پر گھر میں بیمار ہے, یا مثال کے طور پر وہ راستے میں ایکسیڈنٹ کا شکار ہو گیا, اور اگر مسلمان نے یہ سوچ کر اس کی مدد نہ کی کہ یہ تو مسلمان نہیں ہے, تو یاد رکھنا کہ اس کے مسلمان ہونے میں کمی ہے اور اس کی گردن میدان محشر میں نپنے والی ہے. بتاؤ یہ بات کہاں سے آ گئی؟ جب ہم دشمن ہیں سویدھان کے اور جو ہے نان مسلم بھائیوں کی, تو پھر یہ بات کہاں سے ہم کو اسلام کے اندر سکھلائی جا رہی ہے کہ سارے میرے بندے ہیں, کسی کو ترچھی آنکھ مت دیکھنا, ایسے مت دیکھنا, نہیں تو تمہاری خیریت نہیں ہے. یہ کون سکھلا رہا ہے؟ یہ ہم سب کا رب سکھلا رہا ہے. میرے عزیزو, اسی پر میں اس ٹاپک کو ختم کرتے ہوئے آپ کو اس طرف لے چلنے کی کوشش کر رہا ہوں جو 1 سے 2 منٹ آپ کو باقی رہ کر جو ہے اپنی ساری پریشانی کا حل نکال لینا ہے. وہ پریشانی کیا ہے؟
وہ عمل کیا ہے؟ بس آپ کو یکسو ہو کر، میرے دوستو، بات آپ کو ہو سکتا ہے بات کا ہلکا پن آپ کو محسوس ہو، لیکن اتنا بڑا بینیفٹ 15 سے 20 دن، 1 مہینہ 2 مہینہ جاتے جاتے آپ دیکھیں گے، اس لیے کہ اس کا وعدہ ہے، اس کا سچا وعدہ ہے، 100% گارنٹی کی میں بات کر رہا ہوں۔ یکسو ہو کر 2 منٹ آپ اپنے رب سے اپنا ناطہ جوڑیے میرے عزیزو، اپنا ناطہ جوڑیے۔ دیکھو میں بتانے والا کیا ہوں آگے، آپ کو ہاتھ اٹھا کر اس طریقے سے یہ کہنا ہے، اے میرے پیدا کرنے والے۔ اب جیسے نان مسلم اللہ تو بولے گا نہیں، اور مسلمان جو ہے اللہ بول سکتا ہے، لیکن یہ بھی بول سکتا ہے اے میرے ایشور، یعنی ہندو بھائی بول دے، اور اس طریقے سے مسلمان اے میرے اللہ۔ اگر دونوں یہ بات نہیں بول سکتے تو یہ بول دے اے میرے پیدا کرنے والے۔ حالانکہ مسلمان تو بولے گا ہی، لیکن ایک راستہ یہ بھی بتا رہا ہوں کہ یہ بات ان کے لیے یہ بات بھی کافی ہے، اے میرے پیدا کرنے والے، اے میرے رب۔ تو میرے دوستو، جب آپ اس طرح کی بات کر کے اپنے دکھڑے کو بولو گے 1 سے 2 منٹ، زیادہ وقت آپ کا نہیں لے رہا ہوں، لیکن ایک کنارے، لیکن روزانہ اے میرے رب، اے میرے پروردگار عالم، اے میرے مالک، اے میرے خالق، اے میرے رازق، اے میرے حکیم، اے ساری کائنات کو بنانے والے، رچانے والے، سجانے والے، اے مجھے منہ میں زبان دینے والے، آنکھ دینے والے، ناک دینے والے، چہرے پر ایک ڈیزائن، ایک خوبصورتی دینے والے، سر پر بال دینے والے، یعنی جو بھی جس طرح کی تعریف آپ کر سکتے ہیں 1 سے 1.5 منٹ کر کے آپ کو کہنا ہے کہ یہ میری پریشانی ہے، آپ دور کر دیجیے۔ چاہے نماز نہیں پڑھ رہا ہو، چاہے کوئی ہندو بھائی کے گھر میں کوئی بیمار ہو، چاہے ہندو بھائی کے گھر میں کوئی مصیبت آئی ہو، چاہے مسلمان کے گھر میں جو ہے کوئی بیمار ہو، کوئی نماز نہیں پڑھ رہا ہے، کوئی تلاوت نہیں کر رہا ہے، کوئی غیبت نہیں چھوڑ رہا ہے، ایک دوسرے کی برائی نہیں چھوڑ رہا ہے، کوئی جو ہے ماں باپ کے حقوق نہیں ادا کر پا رہا ہے، کوئی ماں باپ کی خدمت نہیں کر پا رہا ہے، کوئی پڑوسیوں کے حقوق نہیں ادا کر پا رہا ہے، کوئی جیل میں ہے، یا مثال کے طور پر کوئی بہت بڑے حادثے کا شکار ہو گیا، تو وہ 1 سے 2 منٹ میرے عزیزو یہ کتنا کم ہے۔ اور رب ایسا کریم ہے، کہتا ہے کہ جب کوئی میری طرف 1 قدم آتا ہے تو میں اس کی طرف 10 قدم آتا ہوں۔ سوچو ایسا کریم رب کہ ہم 1 سے 2 منٹ اگر اس سے التجا کر کے اپنی پریشانی کا مدعا رکھیں گے، میرے دوستو، دھیرے دھیرے آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے یہ ساری پریشانیاں ختم ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی۔ سوچو 1 سے 2 منٹ، میں نے کوئی بڑا کام تو آپ کو دیا نہیں، آدھا گھنٹہ، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹہ، 4 گھنٹہ، جیسے لوگ جاب کرتے ہیں 1-2 گھنٹے کی محنت مزدوری کرتے ہیں، میں نے تو 1 سے 2 منٹ کا ہے نا۔ اس کی تعریف کرتے ہوئے اپنے جسم میں غور کرو، اور اس کے بعد اپنی مشکلوں کو، اپنی پریشانیوں کو اس کے سامنے رکھو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا کریم ہے، جو لوگ مسلمان ہیں ان کی بھی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، جو لوگ مسلمان نہیں ان کی بھی کرتا ہے۔ بس فرق اتنا ہے کہ جو لوگ مسلمان نہیں ان کی دنیا میں ہی قبول ہو جاتی ہے۔ اور دیکھو، دعاؤں کے قبول ہونے کی 3 طرح سے دعا قبول ہوتی ہے، یہ بھی بات یاد رکھنا۔ آخری بات بول کر میں بات ختم کر رہا ہوں۔ ایک تو یہ کہ اسی جیسا مل جائے گا، دوسرا یہ کہ اس کا بدل آپ کو اس سے بہتر دیا جائے گا۔ آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا، جیسے مثال کے طور پر آپ 5,000 مانگے تو 10,000 کی پریشانی آپ کے اوپر جو آنے والی تھی اس کو ٹال دیا تو فائدہ ہوا نا۔ آخر 5,000 آتا تو 5,000 آپ کو قرض لینا پڑتا، تب جا کے پریشانی ختم ہوتی۔ پتہ چلا کہ اس نے ایک بڑی بلا کو ٹال دیا، یا 10,000 اس کے بدلے میں کیش میں دے سکتا ہے، کوئی کہیں سے بھی روزی کا انتظام پیدا کر سکتا ہے۔ اور تیسرا یہ کہ بعد مرنے کی اس کا بدلہ عطا کرے گا۔ اگر یہ دونوں شکلیں نہ پائی گئیں تو یہ مرنے کے بعد اس کا بدلہ عطا کرے گا، اور وہ بدلہ جب انسان کو دیا جائے گا تو انسان کہے گا میرے دوستو، میرے عزیزو، کاش کہ میری دنیا میں کوئی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی۔ سوچو، کاش کہ دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی۔ اس لیے میرے دوستو، عادت ڈالو، پابندی ڈالو، اور اپنے مسائل کو حل کرو۔ جب اسباب موجود ہیں تو ہم کیوں بھٹک رہے ہیں؟ ہاں میرے عزیز، ہر کسی کے دل میں بات ڈالنے والی وہی ذات ہے، اسی کے اوپر توکل کرو اور بھروسہ کرو، اور اپنے جینے مرنے میں اور ہر مشکل میں اس کو یاد کرو۔ السلام علیکم۔